अस्सलाम वालेकुम। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप किस्मत के बहुत धनी हैं। अब तक उनको ईरान जंग से रोकने के लिए जितनी भी करारदादें पार्लियामेंट यानी उनके मुल्क की कांग्रेस के अंदर पेश हुई हैं, वो तमाम की तमाम नाकाम गई है। कांग्रेस जो है वो दो हाउसेस पर मुश्तमिल है। अपर हाउस जो है वो सेनेट है और जो लोअर हाउस है वो ईमान नुमाइंदगान है। सेनेट के अंदर उनको ईरान जंग से रोकने के लिए अब तक 7 करारदादें पेश हो चुकी हैं और देखिए 7 की 7 नाकाम गई। इसके अलावा ईमान नुमाइंदगान में डोनाल्ड ट्रंप को ईरान जंग से रोकने के लिए 3 करारदादें पेश हुई और वो 3 की 3 नाकाम गई। यानी कि किस्मत के कितने धनी है। कांग्रेस में जो पार्लियामेंट के अंदर जो कांग्रेस है उनकी उसके 2 हाउसेस हैं। सेनेट के अंदर बहुत मामूली अक्सरियत हासिल है डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी यानी रिपब्लिकन पार्टी को। 53 उनके हक में रिपब्लिकन पार्टी के हैं और 47 जो हैं वो डेमोक्रेट्स हैं। इसी तरह ईवान नुमाइंदगान जो 434 अरकान पर मुश्तमिल है उसमें 218 जो हैं वो रिपब्लिकन्स हैं और 216 जो हैं वो डेमोक्रेट्स हैं। यानी आपको सिर्फ 1-2 वोट आगे पीछे करने हैं और करारदाद मंजूर हो जाएगी। लेकिन अब तक 10 क्वेश्चन नाकाम हो चुके हैं, 7 सेनेट के अंदर और 3 ईवान नुमाइंदगान के अंदर। अब हम बात करते हैं कि ईवान नुमाइंदगान में आज जो वोटिंग हुई है उसमें जो रिजल्ट आया है वो हैरत अंगेज रहा। 212 लोगों ने हक में वोट दिया करारदाद के, यानी डेमोक्रेट्स ने करारदाद पेश की। करारदाद ये थी कि डोनाल्ड ट्रंप को ईरान जंग से दूर किया जाए, इस जंग को फौरन रोका जाए और उनके इख्तियार वापस लिया जाए जंग के हवाले से। 212 ने करारदाद के हक में वोट दिया और 212 ने ही करारदाद की मुखालफत में वोट दे दिया, यानी डोनाल्ड ट्रंप की हिमायत में वोट दे दिया। और अमरीकी कानून के मुताबिक जब वोट बराबर हो जाएं तो जो फैसला चल रहा होता है वो कंटिन्यू करता है, यानी कि डोनाल्ड ट्रंप को नहीं रोका जा सका। अच्छा, 1-2 रोज पहले सेनेट में भी वोटिंग हुई थी। अब सेनेट में जो है रिपब्लिकन्स 53 है और डेमोक्रेट्स 47 हैं। लेकिन वहां पर क्या हुआ, रिजल्ट आया 50 लोगों ने डोनाल्ड ट्रंप की हिमायत की कि नहीं जंग जारी रहनी चाहिए और 49 ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप जंग बंद कर दें। यानी कि सिर्फ 1 वोट के मामूली फर्क से डोनाल्ड ट्रंप जंग जारी रखने में कामयाब हो चुके हैं। उनको जंग जारी रखने से नहीं रोका जा सका। यह बहुत मामूली फर्क है, बहुत मामूली फर्क है। रिपब्लिकन्स यानी कि जो ईवान नुमाइंदगान है उसमें गुज़िश्ता रोज 2 अरकान ने हिमायत में वोट दिया डेमोक्रेट्स के, उन्होंने रिपब्लिकन्स के 2 अरकान ने डेमोक्रेट्स की करारदाद की हिमायत की, जबकि एक डेमोक्रेट ने अपनी करारदाद की मुखालफत कर दी। तो इससे क्या हुआ, वोट बराबर हो गए 212 से 212। इसी तरह सेनेट के अंदर भी जब करारदाद पेश हुई, डेमोक्रेट्स ने पेश की, उस वक्त भी रिपब्लिकन्स के कुछ अरकान ने मुखालफत कर दी, अपने ही डोनाल्ड ट्रंप की मुखालफत कर दी। लेकिन डेमोक्रेट से एक रुकन जो है वो पलटा खा गया और जिससे क्या हुआ कि 1 वोट से उनकी करारदाद नामंजूर हो गई। तो डोनाल्ड ट्रंप जो कि चीन के दौरे से आज ही वापस आ रहे हैं, उनकी कांग्रेस के अंदर एक्टिविटी चल रही थी, सारे मामला चल रहे थे, उनको ईरान जंग से रोकने की कोशिश की जा रही थी। अगरचे देखा जाए तो डोनाल्ड ट्रंप खुद ये चाहते हैं कि किसी तरह वो ईरान जंग से निकल जाएं, क्योंकि ईरान जंग के अंदर जितने नुकसानात जो हैं अमेरिका उठा रहा है, जितनी सुबकी उसको हो रही है, जितनी महंगाई का सामना करना पड़ा है, जिस तरह अशिया खुर्दनोश महंगी से महंगी तरीन होती चली जा रही हैं, फ्यूल की प्राइसेस बेतहाशा बढ़ गई हैं। फ्यूल की प्राइसेस बढ़ने से दुनिया में बेचैनी बढ़ गई है, महंगाई बढ़ गई है, हर चीज़ की कीमत बढ़ गई है। तो अमेरिका अब खुद चाहता है कि किसी तरह उसको बाइज्जत रास्ता मिल जाए और वो इस जंग से बाहर निकल जाए। कांग्रेस ने भी कोशिश करके देख ली, कांग्रेस में भी वो वोट जो है उनके हक में नहीं जा सके, करारदादों के हक में, और डेमोक्रेट्स अब तक नाकाम है। अब सूरत यह है कि आखिर ये करारदादें पेश क्यों की जा रही हैं। अमेरिकी कानून ये कहता है कि अगर कांग्रेस के दोनों हाउसेस यानी कि सेनेट और ईवान नुमाइंदगान अगर दोनों अपनी करारदाद मंजूर कर लें तो अमरीकी सदर को किसी भी जो जंग, खास तौर पर जंग से मुतालिक एक्शन से रोका जा सकता है। अमरीकी सदर के पास ये इख्तियार ज़रूर है कि वो कुछ छोटी मोटी झड़पें कर सकता है, कुछ छोटा मोटा हमला कर सकता है। वो ये कह सकता है जी कि एग्जेक्टिव ऑर्डर हमने दे दिया, इस वक्त हालात ऐसे थे कि फौरी तौर पर जंग हमें करनी पड़ गई, कुछ झड़पें करनी पड़ गई, क्योंकि हम हाउस को बुलाते तो देर हो जाती, कांग्रेस को इकट्ठे होने में देर लग जाती, सेनेट वाले आ जाते उनको देर लगती, ईवान नुमाइंदगान को इकट्ठा करने में देर लगती और करारदाद आती और हम उनसे इजाज़त लेते और फिर हम जंग शुरू करते तो उसमें टाइम लग जाता। तो इसलिए हमने फौरी तौर पर ये जंग शुरू कर लिया और ईरान के बारे में अमेरिका की हुकूमत ने तासुर यही दिया कि ये कोई
فل فلیج جنگ نہیں ہے، یہ تو کچھ جھڑپیں تھیں، ہم نے اپنے کچھ معاملات تھے ان کو درست کرنا تھا، اس کے لیے ہمیں یہ فوری طور پر کرنا پڑا۔ یہ فل فلیج جنگ نہیں ہے جو امریکہ نے شروع کی ایران کے متعلق، یہ ہے امریکی حکومت کا موقف۔ اب جب کہ امریکہ کو روکا جا رہا ہے، امریکہ کی جو حکومت ہے اس کو روکا جا رہا ہے، کانگریس میں ڈیموکریٹس کوشش کر رہے ہیں کہ ریپبلکن جو ایوان نمائندگان کے اندر اور سینٹ کے اندر اگر ان کی یہ کوششیں کامیاب ہو جاتی تو پھر کیا صورتحال پیدا ہوتی، یہ بہت انٹرسٹنگ ہے۔ اس میں یہ تھا کہ اگر سینٹ بھی قرارداد منظور کر لیتا اور ایوان نمائندگان بھی یہ قرارداد منظور کر لیتے تو پھر صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ جنگ فوری طور پر روکنے پڑ جاتی۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس بھی اختیار ہے، اور وہ اختیار ہے اس قانون سازی کو ویٹو کرنے کا۔ یعنی امریکی قانون یہ کہتا ہے کہ اگر سینٹ اور ایوان نمائندگان قراردادیں منظور کر کے سادہ اکثریت سے امریکی صدر کو کسی ایکشن سے روکیں تو امریکی صدر اس ایکشن کو ویٹو کر سکتا ہے۔ اب پھر ایک مسئلہ پیدا ہو گیا، اب اس ویٹو کو کیسے ختم کیا جائے؟ تو اس ویٹو کو ختم کرنے کے لیے کانگریس کو پھر دوبارہ سے قانون سازی کرنی ہے، اور اس بار قانون سازی 2/3 میجورٹی سے کرنی ہے، یعنی 2/3 اکثریت لینی ہے۔ 2/3 اکثریت سے ہی امریکی صدر کے ویٹو کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ جب اتنی کشیدہ صورتحال پیدا ہو جائے کہ جب قانون پاس ہو جائیں، جب امریکی صدر اس کو ویٹو کر رہے ہو، جب دنیا کو جنگ کے خطرے میں ڈال دیا گیا ہو، جب دنیا کی سلامتی خطرے میں ڈل چکی ہو، تو پھر صرف ویٹو ختم نہیں ہوگا، پھر ڈیفینیٹلی امریکی پارلیمنٹ یعنی امریکی کانگریس کے پاس ایک ہی رستہ بچتا ہے، اور وہ ہے مواخذے کا رستہ۔ پھر ویٹو ختم کرنے کے لیے 2/3 میجورٹی نہیں آئے گی، پھر 2/3 میجورٹی کا استعمال ہوگا امریکی صدر کی امپیچمنٹ کے لیے، جس کے خطرات بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں، کیونکہ اکتوبر نومبر کے اندر جو امریکہ میں مڈ ٹرم الیکشنز ہو رہے ہیں، جس کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ حملہ کیا اور اپنے موافقت میں سارے حالات کو کرنے کی کوشش کی، تو وہ سارے حالات اب ڈونلڈ ٹرمپ اور ریپبلکنز پر الٹے پڑتے دکھائی دے رہے ہیں۔ کانگریس کے اندر، سینٹ کے اندر صرف 3 ارکان کی اکثریت حاصل ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی پارٹی یعنی ریپبلکنز کو، یعنی 50 اور 47 کا فرق ہے، اور دوسری جانب ایوان نمائندگان کے اندر صرف 2 ارکان کی اکثریت حاصل ہے، 218 اور 216 کا فرق ہے۔ تو اب جو مڈ ٹرم الیکشن ہونے جا رہے ہیں جس میں آدھے ارکان منتخب ہوں گے، تو اس میں جو صورت یہی بنتی نظر آ رہی ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کی پارٹی ہے وہ اس وقت پاپولیرٹی کے حساب سے انتہائی نچلی سطح پر ہے۔ خود امریکی صدر جو ہے، صرف 33% لوگ جو ہیں وہ امریکی صدر کی حمایت کریں، اور جو امریکی صدر کی حمایت ہوتی ہے وہی تقریباً اس کی پولیٹیکل پارٹی کی حمایت کا بھی پیمانہ سمجھا جاتا ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کی پارٹی اس وقت 33% لوگوں کے دلوں پر راج کر رہی ہے، اور 33% ووٹوں کے ساتھ آپ الیکشن نہیں جیت سکتے، ان کو بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور جو ہاؤس ہے، جو کانگریس ہے، ان سینٹ کے اندر بھی ترتیب بالکل بدل سکتی ہے، ایوان نمائندگان کے اندر بھی ترتیب بالکل بدل سکتی ہے، اور یہ ترتیب اگر بدلتی ہے تو فوری طور پر امریکی صدر کو جنگ سے روکا جا سکتا ہے، اور اگر تنازع زیادہ بڑھتا ہے تو یہ دونوں ہاؤسز امپیچمنٹ کی طرف بھی جا سکتے ہیں، اور امپیچمنٹ اگر ہوتی ہے تو پھر یہ ایک بہت اہم موقع ہوگا کہ امریکی صدر کو اس کے اقتدار کے دوران ہی عہدے سے علیحدہ کر دیا جائے گا۔ جو آخری امپیچمنٹ کی کوشش تھی وہ بل کلنٹن کے خلاف ہوئی تھی، بل کلنٹن کے خلاف امپیچمنٹ جو مونیکا لیونسکی کیس تھا اس میں ان کی امپیچمنٹ ہوئی تھی، اور اس امپیچمنٹ میں بل کلنٹن بچنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ اب ممکنہ طور پر اس سال کے اختتام پر بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک ممکنہ امپیچمنٹ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور امکانات یہی ہیں کہ وہ بچ جائیں گے، کیونکہ ہاؤس میں 2/3 میجورٹی کے لیے بہت بڑی اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنا پڑے گا ڈیموکریٹس کو، تو ابھی اس کے لیے سال کے اختتام تک ہمیں انتظار کرنا پڑے گا۔